लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम, दीनी मसाइल में रहनुमाई, किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल है हमारे इस लाइव स्ट्रीम में। यह हमारी लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स की स्ट्रीम है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कोशिश होती है कि हमारे भाई बहनों के सवालात के जवाबात दिए जाए इस स्ट्रीम के ज़रिए से। और अल्हम्दुलिल्लाह इस स्ट्रीम में हमारे साथ शेख मोहतरम फ़ज़ीलतुद दुक्तोर मोहम्मद नसीम मदनी हफ़िज़हुल्लाह जुड़ते हैं और शेख मोहतरम आप लोगों के सवालात के जवाबात देते हैं। तो आइए बिला ताख़िर आगाज़ करते हैं स्ट्रीम का और शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफ़िज़हुल्लाह को ऐड करते हैं, इस्तक़बाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया शेख हमारे साथ ज्वाइन होने के लिए और वक्त देने के लिए। इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं शेख। जी शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह। तो आज के सबसे पहले गेस्ट है उम्मे ज़ुमर। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और खैरियत से शेख नसीम मदनी? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपने उस दिन बताया था, उस आप जब हमारे यहाँ प्रोग्राम में आए थे कि औरतों ने अगर जेवर खरीदना है तो थोड़े थोड़े पैसे जमा करके जेवर नहीं खरीद सकते, वो सूद में आएगा उसका शुमार। और जैसे कि अगले नया जो रेट होता है गोल्ड का, उस रेट में मतलब खरीदना सूद होगा करके। और अगर हम आज की रेट में पैसे जमा करते हैं तो क्या ये भी सूद में आएगा? बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। जो मसला है मुझे नहीं मालूम कि आप उसको समझ सकी हैं कि नहीं। वो मसला ये है कि हमारी शरीयत में इस बात का हुक्म दिया गया है कि अगर आप सोने को सोने से खरीद रही हैं, चाहे पुराने को नए से, नए को पुराने से, अगर सोने को सोने से खरीदा और बेचा जा रहा है, बदला जा रहा है, तो ऐसी सूरत में दोनों का वजन बराबर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि एक तरफ 100 ग्राम दूसरी तरफ 90 ग्राम, बराबर होना चाहिए दोनों का वजन, अगर सोना और सोना है। दूसरी बात यह कि अगर आप सोने को पैसे से खरीद रही हैं तो यहां पर वजन का मसला तो नहीं आएगा, क्योंकि पैसे का वजन नहीं होता है, पैसे की तो कीमत होती है। यहां पर दूसरा मसला आएगा कि अगर आप सोने को शेख आपकी आवाज कट गई थी। अभी आ रही है? जी हाँ, अभी आ रही है शेख। अगर आप सोने को पैसे से खरीद रही हैं तो यहां पर यह शर्त है कि वो उधार नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि पैसा आप आज दें, सोना आप बाद में लेंगी, या सोना आपने आज ले लिया, पैसा आप बाद में देंगी, बल्कि वो यदम बियदिन होना चाहिए, जिसको कि फुक़हा की इस्तिलाह में तकाबुल बोलते हैं। यानी कैश होना चाहिए, नकद होना चाहिए। आपने सोना लिया, आपने पैसा दिया, मुकम्मल, कुछ भी उधार नहीं रहना चाहिए। असल मसला ये है। अब ऐसी सूरत में अगर कोई इंसान सोनार के पास थोड़े थोड़े पैसे जमा कर रहा है और सोना वो बाद में लेगा, जब एक बड़ी रकम हो जाएगी तब वो सोना लेगा, तो ये उधार हुआ, क्योंकि पैसा पहले दे रहा है, सोना बाद में लेगा, तो ये उधार हुआ, ये जायज नहीं है। इसी तरह से अगर कोई पुराना जेवर लेके जा रहा है बदलने, पुराना जेवर 100 ग्राम दे रहा है, नया जेवर 90 ग्राम ले रहा है, तो ये भी जायज नहीं, ये भी सूद है, क्योंकि यहाँ पर बराबरी शर्त है, दोनों में तसावी होना चाहिए। जो है हदीस के अंदर जैसा कि आया है, मिस्लम बेमिस्लिम, सोने को सोने से बदल रहे हैं तो बराबर होना चाहिए। और इससे बचने का तरीका यह है, पहली जो खराबी मैंने बताई, उससे बचने का तरीका यह है कि जब आपके पास मुकम्मल पैसा इकट्ठा हो जाए तो जाकर के मुकम्मल पेमेंट कीजिए और फौरन सोना ले लीजिए। दूसरी खराबी से बचने का तरीका यह है कि पुराने सोने को पहले बेच दीजिए। अगर आपको बदलना ही है तो पुराने सोने को बेच करके पैसा ले लीजिए। जब पैसा आपके पास आ जाए
आप उससे नया सोना खरीदिए, कितना भी मिले। जी सिस्टर, ठीक है शेख, जज़ाकल्लाह खैर। ठीक है, तो कोई बारकल्लाह कुछ फीक। बहनों को समझ में नहीं आया था शेख। शेख को एक और सवाल पूछना था, अभी अभी समझ में आया है उसी के नहीं? ताल्लुक अगर से उस समझ दिन में अभी मसला क्लियर दिल है को कि समझ नहीं? में आ गया शेख। हाँ, तो जिनको नहीं समझ में आया क्लियर है उनको भी शेख, समझा दीजिए। जी इंशाल्लाह ये स्ट्रीम में उनको शेयर कर दूंगी। शेख एक दूसरा सवाल था कि जनाजे की नमाज के बारे में जो बताए थे कि जनाजे को सामने रखना चाहिए करके, तो जनाजा ले औरतें अगर पढ़ रही है नमाज तो जनाजा सामने होना जरूरी है क्या, हाँ या बिल्कुल। जनाजा कहीं और है और अपन देखिए, घर में पढ़ रहे हैं? नहीं, वो तो गायबाना जनाजा हो जाएगी। अगर जनाजा आपके पास, आपकी बस्ती में, आपके शहर में हाजिर है, तो आपको गायबाना जनाजा पढ़ने की क्या जरूरत है? गायबाना जनाजा तो उस शेख वक्त नहीं, है मैं गायबाना की बात नहीं कर रही हूँ, जी, अगर मैं जनाजा ये कह रही हूँ जैसे आपके कि घर में मैं है। बात सुन भाई, लीजिए सिस्टर, बात पूरी सुन लीजिए पहले। जी शेख। आपके शहर में जनाजा एक दूसरे कोने पर मौजूद है, आप शहर के दूसरे किनारे पर मौजूद हैं। अगर जनाजा दूर है आपसे तो गायबाना ही है, उसी को तो गायबाना कहते हैं। गायबाना का क्या मतलब हुआ कि नमाजियों के सामने से जनाजा गायब है, इसी को गायबाना कहते हैं। जी तो गायबाना जनाजा तो उस वक्त पढ़नी है जब जनाजा आपके पास मौजूद नहीं है। जब जनाजा आपकी बस्ती में, आपके शहर में मौजूद है तो गायबाना क्यों पढ़ेंगे? जनाजा सामने रख करके आप हाजिर जनाजा पढ़ेंगे। शेख मेरा कहने का मतलब ये नहीं था, मतलब घर में है लेकिन सामने मौजूद नहीं है, जैसे कि बाहर रखा है नहीं, जनाजा सामने और होना औरतें चाहिए, अंदर पढ़ रही सामने। हैं। जनाजा सामने होना चाहिए, घर के अंदर कहीं दूसरी जगह मौजूद है वो भी गायब हो गया, वही वो भी गायब हो गया। गायबाना है। आप एक कमरे में, जनाजा एक कमरे में है तो भी गायबाना ही हो गया, अगर आप अलग कमरे में नमाज पढ़ रहे हैं तो जनाजे की। बस वही शेख मसला था। हाँ ठीक है ठीक शेख, है, बस जज़ाकल्लाह। बारकल्लाह। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, अंसारी, आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी अंसारी, अस्सलाम वालेकुम, आपको आवाज़ आ रही है हमारी? जी अंसारी, आपको आवाज़ आ रही है? अनम्यूट करें और जल्दी से अपना सवाल पूछें। अनम्यूट तो है आप, ठीक है, शायद अवेलेबल नहीं है ये। सिस्टर सुमैया, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख मेरा सवाल उम्रे के ताल्लुक से ही है। शेख, जी उम्रा करने के बाद, सर मुंडा लेने के बाद इहराम खोल देते हैं, उसके बाद नफली तवाफ किस तरह करें शेख, उसका क्या मसाइल है, किस तरह करना चाहिए? जी नफली तवाफ का तरीका यही है। पहली बात तो जब नफली तवाफ का आपको चांस मिले तब आप कीजिए। अभी वहाँ पर मक्का में जो हालात हैं, जो भीड़ भाड़ का जो मसला है, तो उसकी वजह से कई दफ़ा ये पाबंदी होती है कि तवाफ करने की इजाज़त या मताफ में जाने की इजाज़त सिर्फ उन्हीं को दी जाती है जो हालत एहराम में होते हैं, ताकि हालत एहराम में अपना जो असल उम्रे वाला तवाफ है उसको करने वालों को परेशानी ना हो। तो कई दफ़ा रोक दिया जाता है। तो अगर आपको रोक दिया जाए तो आप मत जाइए तवाफ करने। वहाँ का जो निज़ाम है, जो सिस्टम है, उसको फॉलो कीजिए। पूरी मस्जिद पड़ी हुई है, मस्जिद के अंदर आप नफिल नमाजें पढ़िए, आप कुरान की तिलावत कीजिए, अज़कार कीजिए, दुआएं कीजिए, ये सारी इबादत कीजिए। लेकिन अगर आपको रोका जा रहा है किसी मसलहत की वजह से तो आप मत जाइए। और अगर रास्ता खुला हुआ है, जाने की इजाज़त है, तो उसका तरीका सिंपल है। उसका तरीका यही है जैसे आप उम्रे के अंदर तवाफ करते हैं कि हजर अस्वद से आप तकबीर कह के तवाफ करना शुरू करते हैं, हजर अस्वद तक पहुंचते हैं तो एक चक्कर होता है। तवाफ के और भी जो मुस्तहब्बात और मसनून आमाल हैं वो आपको करने हैं, बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह आप उम्रा में करते हैं। तो आप 7 चक्कर करेंगे तो आपका एक तवाफ हो गया। 7 चक्कर करने के बाद, एक तवाफ कंप्लीट होने के बाद मकाम इब्राहिम के पीछे आपको 2 रकात नमाज पढ़ना, ये आपके लिए मुस्तहब है। अगर मकाम इब्राहिम के पीछे जगह ना मिले तो मस्जिद के किसी भी हिस्से में पढ़ सकते हैं। तो ये आपका एक तवाफ हो गया। फिर आपको चांस मिले तो आप फिर कीजिए उसी तरह से। जी ठीक है शेख, मेरा और एक सवाल है, पूछ लूं शेख? जी पूछ लीजिए। शेख, अब हमारे बच्चे हैं शेख, बालिग हो चुके हैं, लड़का लड़की दोनों भी बालिग हो चुके हैं। अब हमें उनके बच्चों पूरा नानो नफका शौहर के ऊपर, बाप के ऊपर रहता है।
बाप ने पूरी बुनियादी दीनी तालीम भी सिखा दिए हैं, दुनियावी तालीम भी सिखा दी है। अब बच्चे बालिग हो चुके हैं, अब बच्चों का इरादा कॉलेज आगे पढ़ने का इरादा है। क्या हम अपने शौहर को कह सकते हैं कि तुम उनकी फीस भरो? ये गुनाह होगा क्या शेख? अब उनके पास पैसे नहीं भरने के लिए, तो हम उनको फोर्स करना ये गुनाह होगा क्या? देखिए, बाप के ऊपर अपने बच्चे का नानो नफका उस वक्त तक वाजिब होता है, ये मैं बेटों की बात कर रहा हूँ, बेटों का नानो नफका उस वक्त तक वाजिब होता है जब तक बेटे बालिग ना हो जाएं। जब बेटे बालिग हो गए तो बाप के ऊपर उनका नानो नफका ये वाजिब नहीं है। बेटे जाकर के खुद कमाएंगे, खुद खाएंगे। हाँ, अगर वो कमा रहे हैं, उसके बावजूद भी, सारी मेहनत करने के बावजूद भी वो इतना नहीं कमा पा रहे हैं जिससे उनका खर्चा पूरा हो, और बाप के पास पैसा है तो बाप उनका नफका पूरा करेगा, जो कमी है उनके नफके के अंदर वो पूरी करेगा। लेकिन ये उस सूरत में जब बच्चे कोशिश कर रहे हैं और कमा नहीं पा रहे हैं। ऐसा नहीं कि बच्चे बैठे हुए हैं और बाप उनका खर्चा उठाएगा। बच्चे कोशिश कर रहे हैं, कमा नहीं पा रहे हैं, तो बाप उनका खर्चा देगा, जो बुनियादी खर्चा है। अब ये जो तालीम का मसला है, इसके बाद जो है बेटियों का मसला भी जान लें, फिर तालीम के मसले पर आते हैं जी। बेटियों का जो नानो नफका है, बेटियों की जब तक शादी ना हो जाए तब तक उनका खर्चा बाप के ऊपर वाजिब होता है। बच्चों का मसला है बुलूगत तक, बेटी का मसला है उसकी शादी तक। शादी के बाद उसका नानो नफका उसके शौहर पर वाजिब हो जाता है। तो ये बेटे और बेटियों के नानो नफका की बात है। अब उसके बाद तालीम का मसला है। देखिए, बच्चे को बुनियादी तालीम देना, वो तालीम जो है वाजिब आईनी है। जैसे दीन की बुनियादी तालीम ये वाजिब आईनी है हर मुसलमान के ऊपर। अब गोया कि दीन की बुनियादी तालीम हासिल करना उस बच्चे के नफका के अंदर शामिल है। जिस तरह से बच्चे को आप रोटी कपड़ा मकान देते हैं, उसी तरह से उसको आप बुनियादी तालीम भी देंगे। लेकिन इस बुनियादी तालीम से मुराद क्या है? दीनी तालीम, दीन की बुनियादी तालीम दिलाना बाप के ऊपर वाजिब है। जब दीन की बुनियादी तालीम उसने दिला दिया, अब उसके बाद वो हायर एजुकेशन ले रहा है, चाहे दीनी या दुनियावी, तो इसका खर्चा उठाना बाप के ऊपर वाजिब नहीं है। अगर बाप उठा रहा है तो बहुत अच्छी बात है, उसको इंशाअल्लाह अज्र मिलेगा इसका, लेकिन उसके ऊपर वाजिब नहीं है। ऐसी सूरत में आप अपने शौहर से सिर्फ रिक्वेस्ट कर सकती हैं, उन पर कोई दबाव नहीं डाल सकती हैं, उनको कोई मलामत नहीं कर सकता है। अगर वो देना चाहें तो दें, अगर नहीं देना चाहते हैं तो उनकी मर्जी। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर। बारकल्लाहु फीकुम, बहुत शुक्रिया। इसके बाद मैं अगले गेस्ट सरफराज नवाज को ऐड कर रहा हूँ। आप अपना सवाल करें सरफराज पे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ शेख, मेरा सवाल ये है कि अगर एक शख्स जो है वो शिर्क है, कोई चीज़ को शिर्क है, लेकिन वो कह रहा है कि शिर्क नहीं है, वो सिर्फ हराम है, यानी कि वसीलत शिर्क है, तो इसका हुक्म क्या होगा शेख? देखिए, कोई आदमी अगर कोई शिरकिया अमल कर रहा है और कह रहा है कि ये शिर्क नहीं है, गुनाह तो है लेकिन शिर्क के दर्जे तक नहीं पहुंच रहा है, और आपको लगता है, आपको मालूम है कि हकीकत में वो शिर्क है, तो ऐसी सूरत में हम इस बात पर महमूल करेंगे उसके इस कलाम को कि उसके पास शुबहा है, उसके पास कोई तावील है। तो ऐसी सूरत में हम दलील के जरिए से उसको कायल करने की कोशिश करेंगे। अगर उसे दलील नहीं मालूम है तो हम उसे बताएंगे कि ये फला काम जो आप कर रहे हैं ये शिर्क है और इसकी दलील ये है। इसके अलावा तो आप कुछ नहीं कर सकते। जाहिर है, अगर वो कह रहा है कि शिर्क नहीं है तो वो समझ नहीं पा रहा है, उसके पास या तो कोई तावील है, कोई तौजीह है, किसी की तकलीद कर रहा है, उसके पास कोई शुबहा है। ये सारी चीजें हम जाहिर करेंगे। जी सरफराज भाई। शेख, वो अमल नहीं कर रहा है उस चीज़ पे, लेकिन वो सिर्फ बोल रहा है कि ये मैं उसके समझ के हिसाब से शिर्क नहीं है, ये सिर्फ हराम है, यानी कि वसीलत शिर्क है। देखिए, हो सकता है वही हक पर हो, मुझे नहीं मालूम कौन सा मसला है, हो सकता है वही हक पर हो। तो आप जो है, अगर आपको हकीकत में पता है कि वो अमल शिर्क है और उसकी दलील है तो उसको दलील से समझाइए। भाई, ये सिर्फ शिर्क का मसला नहीं है। किसी भी इल्मी मसले में अगर दो आदमियों में इख्तिलाफ होता है तो बात दलील से होनी चाहिए।
تو جو شرک جی کہہ رہا ہے اس کو دلیل دینی پڑے گی کہ ہاں یہ شرک ہے. ٹھیک ہے. اور ایک سوال کر سکتا ہوں شیخ؟ جی جی کر لیجئے. جی میرا سوال شیخ یہ سورہ انعام میں ایک آیت ہے شیخ، جو 128 نمبر کا آیت ہے. آیت پڑھ کے اس بتائیں آیت ہمیں. سے لے کر یہ آیت اس طرح سے ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا الذي اجلت لنا وقال النار مثواكم خالدین فیہا الا ما شاء اللہ ان ربک حلیم حکیم. اس ایک آیت ہے. اس کا تفسیر میں جاننا چاہتا ہوں کہ لاسٹ میں آخر میں جو الا ما شاء اللہ ہے تو یہ کن لوگوں کے اوپر ہے شیخ؟ ایک سیکنڈ. آپ عربی جی سمجھتے ہیں یا نہیں؟ جی سر. آپ نہیں تھوڑا عربی بہت، سمجھتے زیادہ ہیں نہیں. آپ؟ نہیں زیادہ نہیں دیکھیے سر، تھوڑا. ہاں دیکھیے میں تفسیر سعدی کھول رہا ہوں اور اس میں سے میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. جی سر. ایک سیکنڈ شاید. جی بہت شکریہ. انشاءاللہ سرفراز بھائی ابھی ویٹ کریں، انشاءاللہ ابھی شیخ آپ کا جواب دیں جب گے. تک آپ دوسرے کو لیجیے، دوسرے کالر کو لیجیے ٹھیک ہے جب تک. ٹھیک ہے، میں جب تک دوسرے گیسٹ ویٹ کر رہا ہوں. رینڈم مسلم، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرا سوال یہ ہے کہ مطلب ایسا کون سا عمل یا کوئی ذکر ہے جسے ہم لوگ کر سکتے ہیں تاکہ یہ کیا بولتے ہیں ہمارے دل میں مطلب اللہ کا بس ڈر رہے اور کسی کا عہدہ یا پھر کسی کا مطلب قد کاٹھی یا یہ سب دیکھ کر اس کا ڈر دل میں نہ ہے بلکہ اللہ ہی کا ڈر دل میں رہے. ایسا کیا کر سکتے ہیں؟ جی شیخ، جی کیا شیخ، پوچھا بھائی نے؟ بھائی کا سوال یہ ہے شیخ کہ کوئی ایسا ذکر بتائیے کہ کسی کو، یعنی کسی کے رتبے، مقام و مرتبے اور اسی طرح کسی کے مال کو دیکھ کر کے ڈر نہ آئے دل میں، صرف اللہ کا ڈر رہے دل میں. ایسی کوئی دعا بتائیے. دیکھیے اس کا صرف ایک علاج ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ اللہ رب العالمین سے توکل کی دعا کیجیے. جو آدمی متوکل علی اللہ ہوتا ہے، اللہ پر جس کا توکل ہوتا ہے، وہ دنیا کی کسی چیز سے مرعوب نہیں ہوتا ہے. اگر ہمارے ذہن میں یہ بات بیٹھ جائے کہ نفع اور نقصان کا مالک صرف اللہ تعالیٰ ہے، کوئی بھی انسان نہ تو مجھے اللہ کے چاہے بغیر نفع پہنچا سکتا ہے نہ نقصان پہنچا سکتا ہے، میرے تمام معاملات اللہ کے حوالے، ایسی صورت میں اسے کسی بات کی پرواہ نہیں ہوگی. تو آپ کا توکل جس قدر مضبوط ہوگا اسی قدر آپ دنیا اور دنیا داری سے، دنیا والوں سے بے نیاز ہوں گے. تو اللہ رب العالمین سے زیادہ توکل کی دعا مانگیے. شکریہ. ایک اور سوال تھا میرا. جی فرمائیں. جی میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ ہم مطلب یہ بات کافی سنے ہیں کہ عورت کی تو آواز کا ہی پردہ ہے، تو پھر آپ لوگ عورتوں کو کیوں لیتے ہیں سوال کرنے کے لیے؟ کس سے سنا ہے آپ نے؟ مطلب کافی لوگ یہ دلیل دیتے ہیں کہ نماز میں بھی عورت کو سبحان اللہ بولنے کی اجازت نہیں ہے اگر امام غلطی کر دے تو، بلکہ مطلب تالی بجانے کے لیے بولا گیا. آپ نے جو سنا ہے وہ آدھا ادھورا سنا ہے، پورا نہیں سنا. جتنا آپ بتا رہے ہیں ٹھیک ہے، اتنی بات تو صحیح ہے، لیکن وہ بات ادھوری ہے، وہ مکمل نہیں ہے. اگر آپ مکمل بات سنیں گے تو آپ کو یہ پتا چلے گا کہ عورت کی آواز کا اصلاً پردہ نہیں ہے. پردہ اس وقت ہے جب اس کی آواز میں سے کوئی فتنہ ہونے والا ہو تو اس کی آواز کا پردہ ہے، جیسا کہ قرآن کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر کیا ہے. تو اس پر ہم ایک دن گفتگو ہم نے کیا ہے، میرے خیال سے 10-15 منٹ کی گفتگو ایک اسٹریم میں جی خواتین کے لیے ہوتی ہے. آپ اس کو جا کر کے سنیں، اس میں پوری تفصیل میں نے کیا ہے. تو اگر عورت کو حاجت ہے تو وہ جو ہے اپنی آواز سنا سکتی ہے، جیسا کہ یہاں پر سوالات کیے جا رہے ہیں. تو یہ جو سوالات یہاں پر کیے جا رہے ہیں اس کا پردہ نہیں ہے، بس آپ اتنا سمجھ لیں. جی جی جزاک اللہ. ٹھیک ہے، بہت شکریہ بھائی. وہ جو آیت کی جی تفسیر پوچھ رہے تھے شیخ، ان کو ایڈ کیجیے. ہاں جی سر. دیکھیے یہ سورہ انعام کی آیت ہے کہ وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا
या माशरल जिन्न क़द इस्तक्सरतुम मिनल इंस वक़ाल औलियाउहुम मिनल इंस रब्बना इस्तमतअ बअदुना बिबअदिन व बलगना अजलना अल्लज़ी अज्जलत लना क़ाल अन्नारु मस्वाकुम खालिदीन फ़ीहा इल्ला मा शा अल्लाह इन्न रब्बका हकीमुन अलीम। मुख्तसर तौर से इस आयत का माना या इसकी तफसीर ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इसमें क़यामत का जिक्र कर रहा है, आखिरत का जिक्र कर रहा है। क़यामत में, आखिरत में अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसानों और जिन्नातों को मुखातब होकर के कहेगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन जिन्नों से कहेगा क़द इस्तक्सरतुम मिनल इंस, इंसानों को तुमने जी भर के बहलाया और उनको भटकाया, जितना तुमसे हो सकता था कसरत के साथ तुमने इंसानों को गुमराह किया और भटकाया। वक़ाल औलियाउहुम मिनल इंस रब्बना इस्तमतअ बअदुना बिबअद, और जो इंसान होंगे, जो शैतानों के औलिया होंगे इंसानों में से, वो कहेंगे कि अल्लाह ताला रब्बना इस्तमतअ बअदुना बिबअद, कि हम इंसानों ने और जिन्नों ने एक दूसरे से फायदा उठाया। ये फायदा किसी अच्छी चीज में नहीं उठाया। इंसानों ने जिन्नातों से क्या फायदा उठाया? जब इंसान जिन्नों की इबादत करता है, उनकी इताअत करता है, गलत कामों में उनकी पैरवी करता है, तो जिन्नात इंसान की मदद करते हैं, ये फायदा उठाता है इंसान। इसी तरह से जिन्नातों ने क्या फायदा उठाया? जिन्नातों ने फायदा ये उठाया कि इंसानों की मदद करके फिर उसके बाद उनको भटकाया। तो दोनों ने दुनियावी तौर से एक दूसरे से फायदा उठाया और एक दूसरे को गुमराह किया। तो इसी बात का यहाँ पर जिक्र है कि इंसानों में से जो लोग शैतानों की पैरवी करने वाले थे दुनिया में, वो अल्लाह ताला से कहेंगे कि हमने दुनिया में तो एक दूसरे से फायदा उठाया। वह बलगना अजलना अल्लज़ी अज्जलत लना, और वो वक्त अब आ पहुंचा है जिसका तूने हमसे वादा किया था, यानी क़यामत का दिन आ गया, हम आखिरत में आ गए, दूसरी जिंदगी में आ गए, तो वो हमारा वक्त आ गया। क़ाल अन्नारु मस्वाकुम खालिदीन फ़ीहा इल्ला मा शा अल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेगा कि जो कुछ तुमने दुनिया में किया है, अब उसके बदले में जहन्नम तुम्हारा ठिकाना है। इल्ला मा शा अल्लाह, इल्ला मा शा अल्लाह का मतलब ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अख्तियार में है। अल्लाह ताला जिसको चाहे सजा दे, जिसको चाहे माफ कर दे। इन इंसानों और जिन्नातों का जो मसला अभी बयान किया गया, इनमें से अल्लाह ताला जिसको चाहे सजा दे, जिसको चाहे माफ कर दे, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के तहतल मशिया है। तो ये इस आयत का माना है। शेख, इसमें यहाँ पे आपने ऊपर बताया था कि यानी कि जिनके इबादत करना यानी कि शिर्क में आता है ना शेख, तो यहाँ पे माशा अल्लाह इबादत का माना क्या होता है? इबादत करने का माना क्या है कि वो चीजें जो अल्लाह के लिए खास हैं, हम किसी बंदे को वो चीज दें। अब अगर कोई जिन्नी किसी इंसान से किसी ऐसी चीज का मुतालबा करता है जो अल्लाह के लिए खास है, और वो इंसान उस जिन्नात से दुनियावी फायदा हासिल करने के लिए उसकी इताअत करता है, तो यही इबादत है, और इसी का जिक्र यहाँ पर किया गया है। जी, और जो माशाअल्लाह है शेख, ये किसके ऊपर है शेख? ये जो जी इल्ला माशा अल्लाह जो है वो किस लिए है, पूछ रहे हैं आप? ये किसके ऊपर, यानी शिर्क करने वाले के ऊपर है कि अल्लाह ताला उनको माफ कर देगा? असल में उनका डाउट ये है ना कि शिर्क का जिक्र होने के बावजूद अल्लाह ताला ने इल्ला माशा अल्लाह क्यों कहा, ऐसा वो शायद बोलना। इंसानों और जिन्नातों में जिन लोगों ने एक दूसरे से फायदा उठाया है, जरूरी नहीं है कि वो तमाम मुआमलात शिर्क के दर्जे तक पहुंचे, शिर्क से कमतर भी हो सकते हैं। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसको तहतल मशिया बताया। हाँ ठीक है सर, क्योंकि जो है ना जहाँ मैं आ रहा हूँ, जो केरला में बहुत चर्चा हो रहा है इसके ऊपर, तो मैं सोचा कि आपसे सवाल करूँ। ये सिर्फ शुबहा है। इस तरह से कुरान, देखिए कुरान की जो अच्छी तफासिर हैं वो आप पढ़िए तो वहां से आपका डाउट दूर हो जाएगा। आप अगर अरबी नहीं समझते हैं तो आप उर्दू में कोई अच्छी तफसीर पढ़िए। अहसनुल बयान मुख्तसर तफसीर है, वो आप अपने पास रखिए। जब किसी आयत के बारे में कोई इश्काल हो तो वहां से आप पढ़ लिया कीजिए। हाँ जी शेख, ठीक है शेख। शेख छोटा सा एक डाउट शेख, जो मैं पहले जो सवाल किया था ना शेख, उसके ऊपर जो है
मैं ये पूछना चाहता था कि जो बंदा मैंने बताया था आपको कि वो बंदा शिरक नहीं मान रहा है, क्या उसके ऊपर हम लोग काफिर कैसा फतवा लगा नहीं सकते हैं? अगर शिरक ही है वो चीज शिरक है, लेकिन वो कह रहा है कि शिरक नहीं है, हराम है, क्या उसके ऊपर हम फतवा लगा सकते हैं किसी के ऊपर? क्या क्या कैसे फतवा? क्या फतवा? काफिर का मुशरिक का। फतवा, काफिर का, मुशरिक का, नहीं नहीं, काफिर का बिल्कुल फतवा। बिल्कुल बिल्कुल नहीं लगा सकते, बिल्कुल नहीं लगा सकते। ये काम उलमा का है। उलमा से कहिए कि उस आदमी से बात करें। पहली बात तो वो कर नहीं रहा है उस काम को। दूसरी बात कि मुझे नहीं मालूम वो कौन सा काम है, हो सकता है वही आदमी हक पर हो। जब वो बात सामने आए तो मुमकिन है पता चले कि वही आदमी हक पर है। तीसरी बात ये कि अगर थोड़ी देर के लिए वो बातिल पर है भी तो ये काम उलमा का है कि उससे बात करें और उस पर हुज्जत कायम करें, उसके सामने अपनी दलील पेश करें, जो शुबहा उसके पास है उस शुबहे को खत्म करें। उसके बाद अगर उलमा मुनासिब समझेंगे तो उसके ऊपर हुक्म लगाएंगे। जी जी सरफराज भाई, बहुत बहुत इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ। अगले गेस्ट है कुतुबुद्दीन। अस्सलाम वालेकुम जी रहमतुल्लाहि फरमाइए। वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख, नमाज के मुतालिक था, जैसे एक शौहर बीवी नमाज पढ़ते हैं तो क्या जैसे मस्जिद में इमाम और मुसल्लियान पीछे होते हैं एकदम फासला करके, क्या ऐसे में घर में जब मियाँ बीवी नमाज पढ़ें तो ऐसे ही रहेंगे, बस थोड़ा सा पीछे रहेंगे? अगर घर में मियाँ बीवी जमात से नमाज पढ़ना चाहते हैं तो बीवी मियाँ के जस्ट पीछे रहेगी, बिल्कुल पीछे, दाएं बाएं नहीं, बिल्कुल उसके पीछे रहेगी। जिस तरह से मस्जिद में इमाम आगे होता है, मुक्तदी उसके पीछे होते हैं, उसी तरह से बीवी घर में शौहर के बिल्कुल पीछे रहेगी अगर वो जमात से नमाज पढ़ना चाहती है। जी शेख, एक और सवाल था, अबू को साथ मिलाया जी हूँ। हाँ, एक जी मिनट। जी अबू, जी फरमाए। एक मिनट शेख। और वो सवाल किया था ना, घर जो बंटवारा हुआ था शेख, जी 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 बताया था ना आपको? हाँ, अच्छा, तो हाँ, अबू के मोबाइल से जगह। किया है। हाँ, उतर। जी मेरे भाइयों से गुजारिश है कि आप लोग ज्वाइन रहे इंशाल्लाह। जी शेख, वही मसला था कि जो अब्बू हमारे बंटवारा के घर में किए थे तो अपने जीते जी कर दिए थे, तो जी बहनों का हिस्सा तो नहीं लगा था, तो आपने वही फरमाया था कि मतलब जीते जी अगर लगाएं तो वो हदिया माना जाएगा, क्योंकि जीते जी तो किसी का हिस्सा नहीं है। तो उसके बारे में हमारे अब्बू को आप थोड़ा रहनुमाई फरमाएं, ये लाइन पे हैं। जी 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 हाँ, मैं जी बोलूं या उनके पास वो सवाल करेंगे पहले? सवाल वही था, शायद वो सुन रहे हैं शायद। देखिए, हाँ, एक अगर कोई इंसान अपनी जिंदगी में अपनी जायदाद को अपने बच्चों के दरमियान तकसीम करना चाहता है तो तो इस तकसीम की जो हैसियत। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ सर, आप क्या फरमाते हैं कि मतलब हम अपने ज़िंदगी में अपने बेटियों का हिस्सा नहीं दे रहे हैं, सिर्फ लड़कों को दे रहे हैं, और एक कह के जा रहे हैं कि भाई हमारे मरने के बाद उसे हिस्सा आप दें, तो ये शरीयत के रोशनी में कैसा है? जी जी ठीक है। देखिए, मैं एक हदीस सुना देता हूं आपको, उस हदीस में आपको अपने सवाल का जवाब मिल जाएगा। आवाज पीछे हो रही है आपके, उसको बंद रखें। देखिए, एक सहाबी हैं नुमान इब्न बशीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। इनके वालिद जिनका नाम की बशीर है, उन्होंने अपने बेटे को कोई हिबा किया, यानी कोई माल दिया अपनी जिंदगी में, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए, इसलिए गए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवाह बन जाएं कि मैंने अपने बेटे नुमान को फला हदिया दिया है, फला हिबा दिया है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि क्या आपके पास और भी बच्चे हैं? तो उन्होंने कहा कि हाँ, और भी बच्चे हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि क्या आपने अपने तमाम बच्चों को इतना ही दिया है? उन्होंने कहा कि नहीं, मैंने सिर्फ नुमान को दिया है।
تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے کسی ظلم پر گواہ مت بناؤ. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ظلم کہا. اگر ایک بچے کو دیتے ہیں باقی کو نہیں دیتے ہیں تو یہ ظلم ہے. اللہ کے نبی نے کہا لا تشہدنی علی جور، ظلم پر گواہ مت بناؤ مجھے. اسی طرح بعض الفاظ میں ہے حدیث کے کہ اشہد علی ذلک غیری او کما قال، کہ اس پر کسی جا کر کسی اور کو گواہ بنا لو، میں اس پہ گواہ نہیں بن سکتا کیونکہ یہ ظلم ہے، زیادتی ہے. آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اتقوا اللہ واعدلوا بین اولادکم، اللہ سے ڈرو اور اپنے بچوں کے درمیان عدل کرو. اب اگر آپ اپنے بیٹوں کو دیتے ہیں اپنی زندگی میں اور بیٹیوں کو اتنا ہی نہیں دیتے ہیں تو یہ بیٹیوں کے ساتھ ظلم ہے، زیادتی ہے، یہ جائز نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد ان کو کہا کہ جو آپ نے اپنے بیٹے کو دیا ہے اسے واپس لے لیجیے. تو اگر آپ نے اپنے بیٹوں کو کچھ دیا ہے اپنی زندگی میں تو یہ ہبہ ہوا ہی نہیں، یہ ناجائز ہے، حرام ہے. آپ اسے یا تو واپس لے لیں یا تو اپنی بیٹیوں کو بھی اسی مقدار میں مال دیں، یا تو بیٹیوں کو بھی اتنا ہی دیں یا تو جن کو آپ نے دیا ہے ان سے واپس لے لیں. یہ اس کا حل ہے. جی. اور باقی آپ نے یہ جو کہا کہ میں نے وصیت کیا ہے کہ مرنے کے بعد دے دینا، بھائی آپ مر جاؤ گے تو آٹومیٹک ملے گا، آپ کہو یا نہ کہو، وہ تو ان کا بنے گا ہی، وہ ان کو ملے گا، وہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے. اگر آپ کے مرنے کے بعد آپ کے بچے آپس میں صحیح سے تقسیم نہیں کرتے ہیں تو اس کی ذمہ داری آپ کے سر کے اوپر نہیں ہے، وہ آپ کا کام نہیں ہے. آپ مر گئے، اس دنیا سے چلے گئے، اب ان کی ذمہ داری ہے کہ آپ کے مال کو جو ہے شریعت کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق تقسیم کریں. تو آپ کے لکھنے نہ لکھنے، کہنے نہ کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. بیٹیوں کا ان کا حصہ آٹومیٹک بن جائے گا. جی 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 قطب الدین صاحب، میں انمیوٹ کر دیتا ہوں آپ کو. جی جی فرمائیں. جی آواز آ رہی میری؟ ہاں ہاں بولیے. تو جی وہی میں کہہ رہا تھا کہ جسے ابو نے کر دیا تو میں ابو کو وہی سمجھایا تھا، تو پھر ابھی آئے ہیں جب میرے پاس تو اس لیے آپ سے بات کروا دی تاکہ ان کو بھی اس چیز کا تسلی ہو جائے کہ نہیں یہ شریعت میں ہے، اس لیے میں نے ان سے آپ سے رابطہ کروایا. دیکھیے قطب الدین صاحب، ایک آخری بات کہ اپنے ہاں اس مسئلے کے اندر اتنی زیادہ کوتاہی اور بے اعتدالی ہے کہ جب کسی کو یہ بتایا جاتا ہے کہ جس طرح بیٹے کو دے رہے ہو اسی طرح بیٹی کو بھی دو، تو اس کے لیے یہ بات اتنی عجیب و غریب لگتی ہے اس کو کہ وہ اس کا دماغ اس کو قبول نہیں کرتا ہے، وہ ٹھنڈی آہیں بھرنے لگتا ہے. جب یہ بات بتائی جاتی ہے نا تو ٹھنڈی آہیں بھرنے لگتا ہے، اس کو لگتا ہے کیا بول دیا. بھائی یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے جس میں اختلاف ہو، یہ بالکل منصوص مسئلہ ہے. اگر کوئی باپ اپنی بیٹی کو نہیں دیتا ہے، بیٹے کے لیے اس نے گاڑی خریدا، بیٹے کے لیے بائک خریدا، بیٹے کے لیے دکان کھول کے دیا، بیٹے کو بزنس کروا دیا، بیٹی کو کچھ نہیں دیا، یہ ظلم ہے. اس کے بارے میں اس سے سوال ہوگا. اگر بیٹے کو ایک 10 لاکھ کی دکان کھلوا رہے ہیں تو بیٹی کو بھی 10 لاکھ دیجیے، تبھی یہ جائز ہوگا. اور بیٹے کے لیے بھی جائز نہیں ہے کہ باپ جو کچھ دیتا جائے بیٹا اس کو ہڑپ کرتا جائے اور بہن کا کچھ دھیان نہ دے. بیٹے کو چاہیے کہ باپ کو کہے کہ اگر مجھے 10 لاکھ دے رہے ہیں تو بہن کو بھی 10 لاکھ دیجیے. اور یہاں تک کہ جب اس بیٹی کی شادی ہو گئی، اپنے گھر چلی گئی، اس کے 2 4 6 بچے ہو گئے، اس کے بعد بھی یہ معاملہ چلے گا. ایسا نہیں کہ وہ دوسرے کے گھر کی ہو گئی اب اس کا حق نہیں بنتا ہے. اپنے سسرال میں ہے، بیٹے کے لیے آپ نے ایک کار خریدا، اب بیٹی کو بھی یا تو کار خرید کے دیجیے یا تو اتنی قیمت دیجیے. کیا ایسا کر پائیں گے ہندوستان کے لوگ؟ ہندوستان میں یہ ظلم اور زیادتی اپنی انتہا کو پہنچی ہوئی ہے، اور جب لوگوں کو بتائیے تو ان کی سانس اوپر نیچے ہونے لگتی ہے. تقریباً بیشتر گھروں میں یہ زیادتی اور یہ ظلم ہوتا ہے عورتوں کے ساتھ. اور جب تقریر کرنے کھڑے ہوں گے تو عورتوں کے حقوق پر، حقوق نسواں پر، بیٹیوں کے حقوق پر تقریر کریں گے. بھائی یہ ظلم اور زیادتی تقریباً ہر گھر کے اندر ہوتا ہے. آپ نے بیٹی کی شادی کر دیا، اس کے بعد بھی اگر بیٹے کو اس کے نان و نفقہ سے اوپر 10 روپیہ بھی دے رہے ہیں تو بیٹی کو بھی 10 روپیہ دیجیے. جی بہت شکریہ شیخ.
जज़ाकल्लाहु खैर कुतुबुद्दीन साहब, हमारे साथ ज्वाइन होने के लिए। उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। जी बारकल्लाहु। शेख, थोड़ा सा एक सवाल और था शेख, जी प्लीज। 2 सवाल, असल में थोड़ा सा वक्त जैसे हमारे पास कम होता है। आपके 2 सवालात हो गए थे, तो अगर इसी से रिलेटेड अगर है तो पूछ सकते हैं आप, इसी से रिलेटेड अगर है तो, जी सर, यानी कुछ इसी आप मुतालिक था, तभी क्लेरिफिकेशन। इसी से मुतालिक था। जैसे मतलब होता है, अब एक बेटी जो मुंबई शहर में है और 2 बेटी गांव में है। अब ये क्या होता है कि दोनों बेटियों को घर पे देते हैं, मुंबई वाले को कुछ नहीं देते हैं, तो वो बाद में शिकायत करती कि अबू हमको क्यों नहीं मिलता है। तो इसका कैसे हल निकाला जाए? इसका देना वाजिब है कि नहीं देना वाजिब है? वाजिब है। अगर वो अमेरिका में भी है ना, एक बेटी को दे रहे हैं हदिया। देखिए ये बात दिमाग में रखिए, कहीं आपको कंफ्यूजन ना हो कि एक होता है नानो नफका, एक होता है नानो नफका। जैसे मान लीजिए एक बच्ची की शादी हो गई है, एक बच्ची घर पे है, अभी शादी नहीं हुई है, तो जिस बच्ची की शादी नहीं हुई है उसका नानो नफका उसके बाप पर वाजिब है। अब अगर इस बच्ची को नानो नफका दे रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि दूसरी बच्ची को भी देगा। दूसरी बच्ची अब दूसरे के नानो नफका में चली गई। ये जो हम बात कर रहे हैं, ये नानो नफका के ऊपर हदिया और हिबा जो दे रहा है उसकी बात कर रहे हैं। जैसे बच्ची को कपड़ा देगा, खाना देगा, उसका इलाज करवाएगा, जिसकी शादी नहीं हुई है उसको, इन सब में बराबरी नहीं है। इसके ऊपर जो चीजें देगा, मान लीजिए बच्ची के लिए 10 लाख का जेवर बनवाए एक बच्ची के लिए, अब दूसरी बच्ची के लिए भी जरूरी है कि बनवाए। इसी तरह जो दूसरे बेटे हैं जरूरी है कि उनको भी दे। जी शेख, आवाज कट गई थी, कुछ भी नहीं सुन पाया था। आप रिपीट करके सुन लीजिए, यहाँ पर क्लियर थी वॉइस, आप पीछे से सुन सकते हैं बाद में। ठीक है, बहुत शुक्रिया कुतुबुद्दीन साहब, बारकल्लाह। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ। अगले गेस्ट है हाशिम, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। शेख मेरा सवाल इसी विरासत के ताल्लुक से था कि जी, जैसे क्या दादा के विरासत में पोतियों का हिस्सा है? जैसे हमारे दादा ने जो ज़मीन छोड़ के गए हमारे चाचा और वालिद के लिए हैं, तो उस ज़मीन का बंटवारा हो गया चाचा और हमारे वालिद में, तो जिस ज़मीन को हमारे वालिद ने उसमें घर बना दिया, उसमें हम लोग रह रहे हैं, 7 भाई लोग हैं अभी फ़िलहाल, 7 भाई लोग रह रहे हैं, और फिर एक नई ज़मीन हमारे अब्बा ने लिया है अपनी कमाई के। क्या उस जो नई ज़मीन हमारे वालिद ने ख़रीदा है उसमें बहनों का हक़ है, या हमारे जो दादा ज़मीन छोड़ के गए उसमें हमारी बहनों का विरासत का तक़सीम होगा? आपकी बहन का हिस्सा हर उस तिनके में है जो आपके वालिद का है। अब आपके वालिद को आपके दादा से जो प्रॉपर्टी मिली, आप ये बताइए कि क्या वो आपके वालिद की है कि नहीं है? आपके वालिद की है। जो दादा से मिला आपके वालिद को, आपके वालिद का है, उसमें बहनों को मिलेगा। फिर बाद में आपके वालिद ने अपनी कमाई से भी कुछ प्रॉपर्टी बनाया, तो क्या वो प्रॉपर्टी आपके वालिद की है कि नहीं है? वो भी वालिद की है, उसमें भी बहनों को मिलेगा। तो आप ये याद रखिए कि जो कुछ आपके वालिद का है उस सब में बहनों को मिलेगा। ये दादा की जमीन में से भी बहनों का हिस्सा है जो वालिद का है। भाई मैं जो बता रहा हूँ, जो लाइन बता रहा हूँ, ये लाइन पकड़िए, दिमाग में जो पहले से है उसको डिलीट कर दीजिए। समझ गया, पहले से दिमाग में फीड किए हुए हैं ना, उसको डिलीट कर दीजिए। आपके वालिद का जो कुछ भी है वो कहीं से भी मिला है, दाएं से मिला है, बाएं से मिला है, कहीं से भी मिला है। जो कुछ आपके वालिद का है उसमें आपकी बहनों का हिस्सा है। जी शेख, वाज़ेह एकदम, जज़ाकल्लाह खैर। शेख एक छोटा सवाल बस है, छोटा सा एकदम। जी शेख, क्या जो शख्स बगैर मखरज का कुरान पढ़ता है क्या वो गुनाह अपने ऊपर लाता है? देखिए, अगर कुछ मखारिज ऐसे हैं जिनमें गलती करने से कलिमात के मानी बदल जाते हैं, माना कुछ का कुछ हो जाता है, वहां पर तो मखरज के साथ पढ़ना जरूरी है। लेकिन जहां पर मखरज में गलती करने से माना नहीं बदलता है, वहां पर मखरज में गलती करना हराम नहीं है, बल्कि खिलाफे औला है। ये एक बात। दूसरी बात ये कि एक इंसान ऐसा है जो मखरज के साथ पढ़ ही नहीं सकता। मान लीजिए अभी नया नया कुरान पढ़ना उसने सीखा है, इसलिए मखरज में गलती होती है, तो माफो अनहो है। लेकिन जो इंसान मखरज के साथ पढ़ सकता है तो उसके ऊपर जरूरी है
کہ وہ مخرج کے ساتھ ہی پڑھے, خصوصاً ان کلمات کو جن میں مخرج کی غلطی سے کلمات کا معنی بدل جاتا ہے. اب جیسے سے جن کو مخرج جو نہیں سیکھ سکتے ہیں, جو نیا نیا قرآن پڑھنے سے جو غلطی ہوتی ہے, جو مدرسے سے نہیں انشاءاللہ معفو عنہ ہے, انشاءاللہ کوئی مشکل نہیں ہے ان کے لیے. بس یہ ہے کہ ایسا جیسے دنیا داری سیکھتے ہیں نا, جو دنیا داری جیسے سیکھتے ہیں اتنی محنت کہیے قرآن میں بھی کریں تو اس کو بھی سیکھ جائیں گے. جی سر, لیکن کوئی نیا جب سیکھ رہا ہے قرآن تو اس کو یہ نہیں کہہ سکتے نا کہ آپ کو گناہ مل رہا ہے, اس کو آپ سکھا سکتے ہیں. نہیں بالکل نہیں. جب جو آدمی سیکھ رہا ہے اس کو گناہ نہیں ملے گا, لیکن اس کو ہم یہ چھوٹ نہیں دیتے ہیں کہ تم جیسے پڑھ رہے ہو ایسے پڑھتے رہو. اس کو ہم کہیں گے کہ دنیا کا جیسے 100 کام سیکھتے ہو محنت کر کے, رات دن جاگ کر کے, اسی طرح قرآن کو بھی سیکھو. جی سر, ٹھیک ہے, بہت شکریہ, بہت شکریہ ہاشم بھائی. السلام علیکم. مفتاح مشتاق, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ, جیسے کہ ہم کشمیر سے, تو یہاں پہ بہت سردی ہے آج, اسی لیے ہم آج موضوع پہ مسا کرتے, اور ہم نے سنا ہے کہ وہ موضوع اپنے ہونے چاہیے, مطلب اپنی وراثت کے ہونے چاہیے. ایسے ہم کبھی کبھار بہن کا ماں کا لگاتے, کیا ان پہ مسا آئے گا؟ دیکھیے بہن, موزہ اپنا ہونا ضروری نہیں ہے, موزہ مباح ہونا ضروری ہے. مباح کا مطلب ہر وہ موزہ جس کا پہننا آپ کے لیے جائز ہے, اس پر مسا کرنا بھی آپ کے لیے جائز ہے. اب کون سا موزہ ہے جس کا پہننا آپ کے لیے جائز ہے؟ ایک تو جو آپ کی اپنی ملکیت ہے اس کا پہننا جائز ہے. بہن نے آپ کو اپنا موزہ دے دیا, گفٹ کر دیا, وہ آپ کے لیے جائز ہے. بہن نے آریتن دے دیا, مگنی دے دیا آپ کو کہ یہ لیجیے, آپ کو ٹھنڈ لگ رہی ہے, میرا موزہ پہن لیجیے, اس سے فائدہ اٹھانا بھی آپ کے لیے جائز ہے. تو ہر وہ موزہ جو مباح ہے اس کو پہننا آپ کے لیے جائز ہے. یہ ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ فرض کر لیجیے, تھوڑی دیر کے لیے فرض کر لیجیے کہ کسی انسان نے کسی کا موزہ چرا لیا. اب چرایا ہوا موزہ تو اس کے لیے جائز نہیں ہے, لیکن اس نے موزہ چرا لیا, چوری کا موزہ پہنا ہوا ہے, تو اب کیا اس پر مسا کر سکتا ہے کہ نہیں؟ صحیح بات یہ ہے, یہ اختلافی مسئلہ ہے. صحیح بات یہ ہے کہ اس پر بھی وہ مسا کر سکتا ہے. جو موزہ چوری کیا ہے, پہنا ہے, اس کا گناہ اسے ملے گا, لیکن جہاں تک مسا کا تعلق ہے تو اس پر مسا کر سکتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک اصولی قاعدہ ہے, قاعدہ اصولیہ, کہ اصول فقہ میں ایک مسئلہ ہے کہ حل النہی یقتضی فساد المنہی عنہ ام لا. اس کا سمپل معنی یہ ہے کہ اگر کسی چیز سے شریعت نے روکا ہے اور اس روکی ہوئی چیز کو کوئی کر لے تو کیا اس کا وہ کام فاسد اور باطل مانا جائے گا کہ نہیں؟ اب شریعت نے چوری کرنے سے روکا ہے, چوری کیا ہوا موزہ پہن لیا, اس پر مسا کر رہا ہے, تو کیا اس کا مسا بھی باطل ہوگا, غیر معتبر ہوگا یا نہیں؟ جواب اس کا یہ ہے کہ اذا کان النہی راجعا الی ذات المنہی عنہ او الی شرط المنہی عنہ فیقتضی الفساد. جو طلبہ ہیں وہ اس کا معنی صحیح سے سمجھ پائیں گے کہ اگر اس نہیں کا تعلق ذات المنہی عنہ سے ہے تب وہ جو ہے فاسد مانا جائے گا, یا شرط المنہی عنہ سے ہے تو فاسد مانا جائے گا. اب جیسے جو موزہ ہے وہ نماز کا حصہ نہیں ہے, جو موزہ ہے وہ وضو کا حصہ نہیں ہے, جو موزہ ہے نماز کے لیے شرط نہیں ہے, جو موزہ ہے وہ وضو کے لیے شرط نہیں ہے. اس لیے چوری کیے ہوئے موزے پر کوئی مسا کیا تو چوری کا گناہ اسے ملے گا, وہ گنہگار ہے, حرام کام کیا ہے, لیکن مسا اس کا ہو جائے گا. تو اگر کسی کا مانگا ہوا موزہ پہن رہا ہے تب تو وہ درجے اولا ہو جائے گا. تو یہ انفارمیشن کسی نے آپ کو غلط دیا ہے کہ دوسرے کا موزہ پہنا ہے تو مسا نہیں کر سکتے, چاہے اپنا موزہ ہو یا دوسرے کا موزہ ہو, اس پر آپ مسا کر سکتے ہیں. جی شکریہ, جزاک اللہ خیر. اور ایک سوال ہے, کیا میں وہ کر سکتی ہوں؟ جی کر لیجیے. یہ میں جس درسگاہ میں پڑھتی ہوں وہاں پہ زکوٰۃ لیتے ہیں, حالانکہ وہاں پہ کوئی وہ وکیل نہیں ہوتا ہے جو آپ نے اس سے پہلے ویڈیو میں بولا ہے, اور ہم ہی دیتے ہیں زکوٰۃ, اس میں دیتے تھے, اب نہیں دیتے. اور وہ کبھی ہم جب یہ آپ
जब से आपका वीडियो यानी सुना है कि यानी शेख हमारा जी मैसेज सर, पहुंच चुका है यानी। जी जी और वो हमें कभी कभार हमें उस दरसगाह में रुकना पड़ता है, कभी वो बोर्डिंग है सिर्फ लड़कियां वहाँ पे है, तो क्या हम वहाँ पे खाना खा सकते हैं? और उस्ताद भी कभी कहते हैं यहीं पे आज खाना खाओ, तो क्या हम फिर वहाँ पे वो खाना खा सकते हैं? देखिए, अगर आपको ये लगता है कि वहां जो कुछ है सारा ज़कात का है तो मत खाइए, लेकिन ऐसा नहीं होता है। आम तौर से दरसगाहों में जो अभी सूरत हाल है, मौजूदा सूरत हाल, वहाँ पे बहुत सारे लोग ज़कात भी देते हैं, बहुत सारे लोग सदका, नफली सदका भी देते हैं। तो ऐसा कोई इदारा नहीं मिलेगा जहाँ सिर्फ ज़कात है। तो आप वहाँ पे अगर खा रही हैं तो ज़कात नहीं खा रही हैं, आप वो सदके वाला माल खा रही हैं, तो आप वहाँ जी खा सकते हैं, कोई हरज नहीं है। लेकिन इससे ज़्यादा ज़रूरी बात यह है कि आप वहाँ के लोगों को बताइए कि भाई ज़कात का जो मसरफ है वहाँ पर दीजिए। मदरसे में जो बच्चे पढ़ने आते हैं, अगर वो गरीब और मिस्कीन हैं तो ठीक है, उन बच्चों को दीजिए, कोई हरज नहीं है। लेकिन मदरसे में जो अमीर बच्चे पढ़ते हैं उनके लिए ज़कात नहीं है, ज़कात ये गरीबों के लिए है, तो वहाँ पर ज़कात मत दीजिए। लिहाजा ये इस बात को आप लोगों तक पहुँचाइए और जो है कवि अंदाज में, जो है मुदल्लल अंदाज में ये बात लोगों तक पहुँचाइए। ये गलती बहुत ज़्यादा आम हो चुकी है और ये उन गलतियों में से है जो गलतियां आम होने के बाद उनको लोग जस्टिफाई कर लेते हैं कि ये ऐसा ही है। तो ज्यादा अहम ये है कि लोगों को आप समझाइए, मना कीजिए, उनको दलीलें बताइए। ठीक है, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर सिस्टर, बारकल्लाहु फिकुम, हमारे साथ ज्वाइन होने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। ठीक है, इसके बाद आरिफीन अब्बास अपना सवाल पूछें जल्दी से। अस्सलामु अलैकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम। शेख हमारा सवाल ये था कि शेख हमारा किसी से बहस हो गई, तो जैसे हमने उसका दिल दुखा दिया। फिर शेख हमने ये किया कि वो कुछ गलत काम करता था, सामने वाला कुछ गलत काम करता था, तो जी हम ये चाह रहे थे कि हम उसे रोके। तो शेख ये हुआ कि हमने उसे ऐसा रोका कि उससे पहले हमने माफ़ी मांगी कि तुम हमें माफ़ कर दो, फिर उसने हमें माफ़ कर दिया। फिर हमने उसको बाद में पकड़ा और पकड़ के मार कर रोका कि तुम ये गलत काम मत करो। वो शराब पीता था, तो क्या ऐसा करना ठीक है? मार कर रोका, आपने मारा? जी शेख, वो रुक नहीं रहा था। देखिए भाई, वो पहला काम तो आपने बहुत अच्छा किया कि आपने उसकी दिल आजारी किया था, तो आपने उस पर माफी मांग लिया उससे, ये बहुत अच्छा काम है। और ये जो शराब पीने पर आपने उसको मारा, ये मारने का हक आपको किसने दिया है? शरीयत ने आपको मारने का हक नहीं दिया है। शराब पीना एक गुनाह कबीरा है और शरीयत ने उसकी सजा मुकर्रर की है, उसको 40 कोड़े मारे जाएंगे। लेकिन ये जो कोड़ा है ये कौन मारेगा? ये हाकिमे वक्त इसका फैसला करेगा, ये सजा हाकिमे वक्त उसे देगा। किसी फर्द को ये सजा देने का हक नहीं है। हुदूद के बाब में ये कायदा याद रखें कि हुदूद को हाकिमे वक्त कायम करेगा, कोई आम आदमी कायम नहीं कर सकता है। फिर तो पूरी अनारकी फैल जाएगी पूरे समाज में। हर आदमी जो है किसी गलत काम करने वाले को पकड़ के मारेगा। अब अगर कवि रहेगा तो मार लेगा, वरना मार खाएगा। तो इस तरह पूरे समाज में जो है इंतशार फैल जाएगा। तो हद कायम करना, सजा देना, ये हाकिमे वक्त का काम है, ये आपका काम नहीं है। ये काम आपने गलत किया, आइंदा ये मत कीजिए। हाँ, आप ये काम कीजिए कि आप उसको समझाइए। और जाहिर है आपके यहाँ कोई ऐसा इस्लामी कोर्ट तो है नहीं, दारुल क़ज़ा तो है नहीं कि आप उसका मामला काजी के पास ले जाओगे, काजी उसे सजा देगा। आपके बस में सिर्फ उसको समझाना है अच्छे तरीके से, आप उसको मार नहीं सकते। ठीक है शेख। जी शेख, दूसरा सवाल पूछने की इजाजत है? जी पूछ लीजिए। जी शेख, एक कॉल है छोटा सा, मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ। तो कुछ लोग मैं आपसे ये पूछना चाह रहा था कि इसमें कोई शिरकिया अल्फाज तो नहीं? एक कॉल है शेख कि किसी गम की दिल में जगह मिले, जो मेरा है वो मुझे आ मिले, रह जा दी। पहला मिसरा वापस से। जी शेख, किसी गम की दिल में जगह मिले, जो मेरा है वो मुझे आ मिले, रह जा दी यूं ही मेरा जहां, कि यकी में बदले मेरा गुमा, मेरी जात जर्रे बेनिशा। देखिए, ये सब गाने वगैरह हैं, उसमें आपको जाने की जरूरत नहीं है।
یہ بالکل لایانی چیز ہے. یہ سوال دیکھیے آپ کو اس سے کوئی فائدہ نقصان نہیں ہے. میری ذات ذرے بے نشاں، کیوں بے نشاں ہے بھائی؟ میری ذات ہے، بے نشاں کیوں ہے؟ یہ مطلب دل جلے قسم کے لوگ جو ہے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. میری ذات ہے وہ ذرے بے نشاں کیوں ہے بھائی؟ اس کا نشان ہے. اللہ تعالیٰ نے مجھے پیدا کیا ہے، ایک اہم مخلوق ہوں میں اس زمین پر. میں بے نشاں کیوں ہوں؟ میرا نشان ہے، میرا وجود ہے. تو میری ذات ذرے بے نشاں نہیں ہے بلکہ میری ذات کا وجود ہے. جی شیخ، جزاک اللہ. بارک اللہ فیکم، بہت شکریہ. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، سسٹر یاسمین. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا سوال یہ تھا کہ کوئی انسان ناراض ہے تو اس کی عبادت قبول نہیں ہوتی کیا، جب تک کہ وہ معاف نہیں کرتا ہے؟ نہیں بالکل ایسا نہیں ہے. دیکھیے اگر آپ نے کسی انسان کو تکلیف دیا ہے، ناحق تکلیف دیا ہے، ناحق، کیونکہ کبھی کبھی تکلیف حق پر ہوتے ہوئے دینا پڑتا ہے. اگر آپ نے کسی کو ناحق تکلیف دیا ہے اور وہ انسان ناراض ہے تو آپ کے اوپر واجب ہے کہ آپ جا کر کے اس سے معافی مانگ لیں. جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، فَلْيَتَحَلَّلْ مِنْهُ الْيَوْمَ، حدیث کے الفاظ ہیں کہ مرنے سے پہلے ہی اس سے معافی مانگ لو اور حلال کروا لو، ورنہ قیامت میں اس کی سزا یہ ہوگی کہ آپ کی نیکیاں اسے دے دی جائیں گی، کیونکہ آپ نے اس پر ظلم کیا ہے. تو یہ تو ٹھیک ہے کہ آپ نے اس پر ظلم کیا ہے، آپ اس سے معافی مانگ لیں، لیکن اس کی وجہ سے آپ کی عبادت قبول نہیں ہوگی، ایسا نہیں ہے. عبادت نہ قبول ہونے والی کوئی بات نہیں ہے. ہاں، جب تک آپ معافی نہیں مانگیں گے تب تک اس کا بوجھ آپ کے اوپر ہوگا، تو اس سے آپ معافی مانگ لیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. میں معافی مانگ چکی ہوں لیکن وہ معاف نہیں کرتے اور ایسے بولتے جب تک کہ وہ معاف نہیں کریں گے عبادت میری قبول نہیں ہوگی. کہیں شوہر کی بات تو نہیں ہے؟ نہیں، یہ میری ساس کی بات ہے. میری ساس کو میں نے غصے میں ایسے الفاظ بول دیے تھے، لیکن میں اس کی معافی مانگ رہی ہوں لیکن وہ مجھ سے بات بھی نہیں کر رہے ہیں. دیکھیے انشاءاللہ معاف کر دیں گی. آپ بار بار معافی مانگیے ان کے ساتھ. اگر آپ نے برا سلوک کیا ہے تو آپ اس کو اچھے میں بدل دیجیے. اچھا سلوک کرنے لگیں گی تو معاف کر دیں گے آپ کو. اور یہ جو میں نے پوچھ لیا کہ کہیں شوہر کا مسئلہ تو نہیں ہے، وہ میں نے اس لیے پوچھا کہ شوہر کا معاملہ تھوڑا سا مختلف ہے دوسرے لوگوں سے. ایک حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ اگر کوئی بیوی اپنے شوہر کی معصیت کرتی ہے تو ایسی صورت میں جب تک وہ معصیت اس کی نافرمانی چھوڑ نہ دے، شوہر کی نافرمانی جب تک وہ چھوڑ نہ دے تب تک اس کی نماز قبول نہیں ہوتی، اس کی عبادت قبول نہیں ہوتی ہے. تو یہ شوہر کا مسئلہ ہے. لیکن دوسرے لوگوں کا جو مسئلہ ہے، جیسے ساس ہے یا کوئی اور ہے، تو اگر آپ نے اس کے ساتھ ظلم کیا ہے تو اس سے معافی مانگ لیں. اگر وہ معاف نہیں کر رہی ہے تو آپ اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں، انشاءاللہ ایک دن وہ معاف کر دیں گے. جی شکریہ. جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیکم. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. شیخ ایک ایس ہیں، وہ جوائن تو ہوئے ہیں لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ میرا سوال کمنٹ سے لے لیں. انہوں نے پوچھا ہے شیخ خطبہ میں عصا لینے کا کیا حکم ہے؟ ابھی کتنے منٹ باقی ہے شیخ؟ 5 منٹ ہے شیخ. اگر 2 لائن میں جواب دوں تو دے سکتا ہوں. وہ یہ ہے، تفصیل کے لیے تو 5 منٹ چاہیے. اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطبہ کے اندر عصا لینا یہ ثابت ہے. 2 یا 3 حدیثیں ایسی ہیں جو قابل احتجاج ہیں. اس باب میں کچھ حدیثیں ضعیف ہیں لیکن 2 یا 3 حدیثیں اس باب میں ثابت ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے میں عصا لیا. بعض حدیثوں میں قوس کا ذکر ہے، بعض حدیثوں میں عصا کا ذکر ہے. لیکن بعض علماء نے ان حدیثوں کے بارے میں یہ کہا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شروع میں آپ نے لیا، جب منبر بن گیا تو آپ نے عصا نہیں لیا. دونوں میں جمع کی صورت یہ ہے کہ دیکھیے عصا جب انسان لیتا ہے تو اس پر ٹیک لگاتا ہے، اس پر اعتماد کرتا ہے. جیسا کہ حدیث کے الفاظ بھی ہیں، اتقا کے الفاظ ہیں، متکئن علی العصا. تو اتقا کب ہوتا ہے؟ کسی چیز پر انسان ٹیک کب لگاتا ہے؟ جب اسے حاجت ہوتی ہے. بھائی ٹیک لگانا یہ حاجت کے لیے ہوتا ہے.
تو صحیح بات یہ ہے کہ اگر خطیب کو حاجت ہے ٹیک لگانے کی تو اس کے لیے عصا لینا یہ سنت ہے. اگر اسے ضرورت نہیں ہے ٹیک لگانے کی تو عصا نہ لینا یہ سنت ہے. اس تفصیل کو آپ یاد رکھیں کہ اگر خطیب کو ضرورت محسوس ہو رہی ہے کہ مجھے ٹیک لگانا ہے تو اس کی مرضی ہے، اس کی مرضی، تو اس کے لیے عصا لینا سنت ہے. تو لہٰذا عصا لینا بھی سنت ہے، بعض حالات میں عصا نہ لینا بھی سنت ہے، کیونکہ دونوں ہی چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں. بہت سارے لوگ اس مسئلے میں افراط اور تفریط کے شکار ہیں. کچھ لوگ اس کو بدعت تک کہہ دیتے ہیں کہ عصا لینا بدعت ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں بغیر عصا کے خطبہ دینا بدعت ہے. دونوں باتیں غلط ہیں، دونوں ہی باتیں غلط ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لینا بھی ثابت ہے، چھوڑنا بھی ثابت ہے. جہاں پہ آپ کو ضرورت ہو وہاں پر آپ عصا لیجئے، جہاں آپ کو حاجت نہ ہو وہاں پر مت لیجئے. کئی مسجدوں میں تو ایسا دیکھا جاتا ہے کہ عصا ان کا اتنا بھاری ہوتا ہے کہ اگر خطبہ دیتے وقت آپ نے عصا ہاتھ میں پکڑ لیا تو پورے خطبے آپ عصا ہی سنبھالتے رہیں. تو بجائے اس کے کہ وہ عصا آپ کو سہارا دے، آپ کو اس عصا کو سہارا دینا پڑتا ہے. تو خطیب اس بات کا فیصلہ کرے کہ مجھے کہاں لینا ہے کہاں نہیں لینا ہے، کیونکہ دونوں چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں. اچھا، انہوں نے ایک اور سوال کیا ہے شیخ، خطبے میں آیت کے شروع میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا کیسا ہے؟ اگر کوئی آیت بطور استشہاد پڑھ رہے ہیں تو وہاں پر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. اور اگر اب بطور تلاوت کوئی پڑھتا ہے کہیں پر کسی آیت کو ظاہر خطبے کے دوران تو بطور استشہاد ہی پڑھتا ہے. اور متعدد حدیثیں ایسی میرے نظر سے گزری، متعدد حدیثیں جہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی مسئلہ بیان کیا اس کے بعد آیت کی تلاوت کی، وہاں پر آپ نے اعوذ باللہ نہیں پڑھا، کیونکہ وہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بطور استشہاد اس کو پڑھ رہے ہیں. تو بطور استشہاد ہے تو اعوذ باللہ نہیں پڑھنا ہے، ورنہ جو ہے قرآن میں یہ عام جو ہے حکم ہے کہ قرآن پڑھتے وقت اعوذ باللہ پڑھنا ہے. جیسے عام طور سے خطبے میں شیخ خطبہ جو ہے مطلب جب عربی خطبہ ختم کر رہے ہوتے ہیں اور اردو خطبہ شروع کرنے والے ہوتے ہیں تو جن آیتوں یعنی جس موضوع سے متعلق بولنا ہے تو وہ اس موضوع کی آیتوں کو تلاوت کرتے، چاہے ایک آیت ہو یا دو آیت ہو. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بطور استشہاد ہی ہوتا ہے. لیکن اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں بطور استشہاد نہیں، میں قرآن کی شروع میں تلاوت کرتا ہوں اس کے بعد خطبہ کرتا ہوں تو کوئی حرج نہیں ہے. لیکن عموماً میں اس کو بطور استشہاد ہی سمجھتا ہوں. مسئلہ یہاں پر یہ ہے شیخ کہ یہ چیز اتنی زیادہ رائج ہو چکی ہے کہ جیسے میں یہ حکم یہاں پر آپ کو بتا رہا ہوں، لیکن کئی دفعہ ایسا مجھ سے خود ہوتا ہے کہ درمیان میں آیت آئی تو اعوذ باللہ ہم نے پڑھ دیا. کیوں؟ اس لیے کہ بچپن سے ہم وہی سنتے آئے ہیں اور وہی کرتے آئے ہیں، وہ چیز عادت میں شامل ہو گئی ہے. بس کوشش یہ کرنی چاہیے کہ حکم معلوم ہونے کے بعد انسان کوشش کرے کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا اس طریقے پر اس آیت کو پڑھیں. ٹھیک ہے شیخ، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیکم. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، عبد القادر، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں جلدی سے. ہلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال تھا، جیسے کوئی انسان ناپاک ہے اور بخار زکام ہے تو کیا تیمم کی حالت میں نماز قرآن کر سکتا ہے یا نہیں؟ دیکھیے، اگر اس کی بیماری ایسی ہے کہ وہ وضو کرے گا تو اس کی بیماری بڑھ جائے گی، وہ زیادہ بیمار ہو جائے گا، اس سے نقصان پہنچ جائے گا، تو پھر وہ تیمم کر سکتا ہے. لیکن آپ نے جیسے زکام کا ذکر کیا تو زکام تو ایسی بیماری نہیں ہے کہ زکام میں وضو کر لیں گے تو جو ہے بہت زیادہ تکلیف ہو جائے گی. زکام تو ایک نارمل چیز ہے. تو بہرحال آپ یہ یاد رکھیں کہ بیماری اگر ایسی ہے کہ پانی استعمال کرنے سے اس کو تکلیف بڑھ جائے گی تو تیمم کر سکتا ہے. ٹھیک ہے شیخ، بہت شکریہ، بہت شکریہ عبد القادر صاحب، بارک اللہ فیکم. جزاک اللہ خیر شیخ وقت دینے کے لیے. چونکہ وقت ہمارا مکمل ہو گیا ہے تو یہیں پر آج کے اسٹریم کو ہم لوگ ختم کرتے ہیں. بہت شکریہ. انشاءاللہ کل کے اسٹریم میں ملاقات ہوگی شیخ. بارک اللہ فیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد میں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں، اور خصوصاً ایک اعلان آپ لوگوں کے لیے ہے، وہ یہ کہ انشاءاللہ ہماری عقیدے کی ایک نئی اسٹریم سٹارٹ ہونے والی ہے انشاءاللہ اس ٹیوزڈے سے، اس منگل سے رات میں 9:30 سے 10:30 عقیدے سے متعلق اسٹریم ہوگی، جس میں شیخ محترم ہمارے دکتر سلمان مدنی حفظہ اللہ ہوں گے، اور شیخ نے مدینہ یونیورسٹی سے عقیدے میں PhD کیا ہے.
تو وہاں پر بھی آپ انشاءاللہ جوائن ہوں، اور عقیدے سے متعلق جو آپ کے سوالات ہیں یا عقیدے سے متعلق اگر آپ کو علم حاصل کرنا ہے تو آپ وہاں پر آ سکتے ہیں انشاءاللہ۔ اس ہفتے سے وہ اسٹریم سٹارٹ ہوگی، تو آپ لوگ ضرور اس میں بھی شرکت کریں۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ کل کی اسٹریم میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔